हेलो व्यूवर, एम्मा ही और आपको अपने चैनल टैरो ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूवर 2 अक्टूबर को सोलर स्लेप होने वाला है, सूरज ग्रहण होने वाला है। तो इसमें बहुत सारी चेंजिंग होंगी, बहुत सारे असरात होंगे। व्यूवर ये इस सदी का सबसे तवील रहने वाला सूरज ग्रहण होगा। ये 8:40 पे शुरू होगा और तकरीबन 6-6.5 घंटे रहने वाला है। पर इस तरह के चांद ग्रहण अमूमन बहुत ही कम लगते हैं। सदी का ये समझ लें कि सबसे तवील दरानिया का ये सूरज ग्रहण होगा। और इसके असरात बहुत ज़्यादा होंगे, ऑल ओवर वर्ल्ड भी असरात होंगे, जोड़ी के असरात भी काफ़ी ज़्यादा इसके होने वाले हैं। तो व्यूवर 2 अक्टूबर को आप लोगों ने काफ़ी इबादत करनी है, काफ़ी नफल अदा करने हैं, ताकि आप इसके अच्छे असरात हासिल करें। बुरे असरात से आपको अल्लाह ताला निजात दे। इस तरह की ये इसकी एनर्जी होगी। कुछ ज़ोडिक साइन पे इसके पॉजिटिव असरात पड़ेंगे और कुछ पे इसके नेगेटिव असरात भी आ सकते हैं। और ऐसे अफराद जिनके बर्थ चार्ट ज़ायचे कमज़ोर हैं, उनमें सिचुएशन बुर्जों की कमज़ोर है, तो उन पे काफ़ी नेगेटिव असरात आ सकते हैं। तो व्यूवर आप लोगों ने 2 अक्टूबर को काफ़ी सारी इबादत करनी है, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी है, मगफरत करनी है, तौबा इस्तग़फ़ार पढ़ना है, नफल अदा करने हैं, इबादत करनी है, ताकि आप इस बैड असरात से महफूज रह सकें। तो व्यूवर हम आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। आपको आपके बुर्ज के मुताबिक, ज़ोडिक साइन के मुताबिक आपको कुछ इबादत बताएंगे, ताकि आप इन असरात से बच सकें। और अगर आप लोग ये 2 अक्टूबर को ये चीज़ें करेंगे, ये इबादत करेंगे, तो आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा होगा। फिर व्यूवर ऐसे अफराद जिनकी बर्थ चार्ट में प्लानिटरी पोजीशन वीक है, उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी कि वो इबादत करें। और व्यूवर हम बुर्ज वाइज बताएंगे आपको कि किस बुर्ज को कौन सी इबादत करनी चाहिए, कौन से आयात पढ़नी चाहिए, लफ्ज़ पढ़ने चाहिए, ताकि उनकी प्लानिटरी पोजीशन भी अच्छी हो और उनको सूरज ग्रहण के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हों, पॉजिटिव वेव्स उनके लिए निकलें और उनकी आने वाली लाइफ जो है काफ़ी खतरात से महफूज रहे और अल्लाह ताला उनको खुशियाँ वगैरह दे। तो व्यूवर ये सारी जो होती हैं नेचुरल होती हैं चीज़ें, और इसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण में जो होते हैं ना, अहले इल्म के लिए निशानियाँ होती हैं। तो व्यूवर इसके असरात भी होते हैं, पॉजिटिव भी असरात होते हैं, नेगेटिव भी असरात होते हैं। तो व्यूवर वो लोग जो वक्त पे अपनी रेमेडीज़ करते हैं, इबादत करते हैं, उनके लिए बहुत आसानी हो जाती है। तो ये लाजमी होगा कि हर बुर्ज को अपने बुर्ज वाइज इबादत करें, ताकि आपके ज़ाचे जो वीक हैं उनमें स्ट्रेंथ आए और आपको पॉजिटिव एनर्जी हासिल हो और आपके काम काज कारोबार में बेहतरी हो। तो चलिए व्यूवर शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हेलो व्यूवर, हम बात कर रहे हैं अक्टूबर के महीने की और बात करेंगे पाइसेस की, बुर्ज होत की। तो व्यूवर बुर्ज हो जो ये अक्टूबर का महीना है, बुर्ज होत के लिए भी काफ़ी सारी तब्दीलियां लेके आने वाला है और काफ़ी सारी केयर की भी ज़रूरत है आप लोगों को। व्यूवर आप लोगों पे बहुत सारे पॉजिटिव असरात होंगे, इसके साथ साथ आपके काम काज के सिलसिले बेहतर होते चले जाएंगे। आप लोगों को काफ़ी अरसे से डिस्टर्बिंग की शिकायत थी, आप लोगों को ज़हनी टेंशन थी, काम कारोबार की टेंशन थी। 2 अक्टूबर के बाद आप लोगों की ये टेंशन दूर हो जाएगी, आपको ज़हनी सुकून मिलेगा, काम कारोबार के मौके मिलेंगे। आप लोगों के जो हैं बड़े काम करने के चांसेस हैं, बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट के चांसेस हैं, क्योंकि ये अक्टूबर का महीना आपकी तब्दीलियों का महीना है। बहुत अरसे से आप लोग जो हैं काफ़ी उदास थे, फिर व्यूवर ऐसी पोजीशन थी कि नए काम कारोबार आपको फ़ायदा नहीं दे रहे थे। तो अक्टूबर में आपकी सुनी जाने वाली है, आप लोगों के काम कारोबार में तेज़ी आने के चांसेस हैं। फिर व्यूवर आप लोगों के मजहबी खाने में
جو ہے پوزیشن بہت اچھی بنی ہے، اس وجہ سے آپ لوگ جو ہیں حج عمرہ کی خواہش رکھیں گے، اس پہ جانے کی ٹرائی کریں گے۔ پھر ویور آپ لوگ جو ہیں مقدس جگہ پہ جا سکتے ہیں، کچھ مزاروں پہ جاتے نظر آتے ہیں، کچھ دعائیں مانگتے نظر آتے ہیں، اس طرح کی آپ کی سچویشن ہے۔ اور جب مذہبی امور میں بہتری آتی ہے تو آپ لوگ جو ہیں کافی گاڈ فیئرنگ ہو جاتے ہیں، خدا ترس بن جاتے ہیں، اور اس وجہ سے لوگوں سے آپ کے تعلقات بہت بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھر ویور 9 اکتوبر کے بعد آپ کو چند بڑے بڑے فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں، اور یہ فیصلے اولاد کے متعلق ہو سکتے ہیں، وائف کے متعلق ہو سکتے ہیں، پیرنٹس کے متعلق ہو سکتے ہیں۔ تو اس میں آپ نے بہت کیئر کرنی ہے۔ آپ لوگوں نے یہ فیصلے کرتے وقت کسی ایکسپرٹ سے مشورہ کر لینا ہے، یا ایسے افراد جو آپ کے اچھے مددگار ہیں ان سے صلاح مشورہ کر کے آپ نے بڑے بڑے فیصلے کرنے ہیں۔ اگر آپ لوگ اکیلے ہی اس طرح کی فیصلے کریں گے تو کیا پتا کہ ٹینشن میں آ کر آپ الجھن کا شکار ہو جائیں، اور اگر بہتر ہے کہ آپ کسی سے کنسلٹ کر کے کریں گے تو آپ کے فیصلے آپ کو فائدہ دیں گے۔ پھر ویور آپ کے وینس کا ذائچہ بہت اچھا بنا ہے، اس وجہ سے آپ لوگوں کے فیملی تعلقات 20 اکتوبر تک بہت بہتر رہنے کے چانسز ہیں۔ ایسے افراد جو لڑائی جھگڑے میں ملوث تھے، جو مقدمات میں پھنسے تھے، جن کی جو ہے ضد کی وجہ سے آپ لوگ کافی سارے غلط فیصلے کر چکے تھے، تو ویور ایسے لوگوں کی جو ہے حالات کافی بدلیں گے۔ آپ لوگوں کو تبدیلی کا موقع ملے گا، ایک چانس ملے گا کہ خود کو سنواریں اور اپنے معاملات کو بہتر کریں، کیونکہ اکتوبر کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے۔ پھر ویور اکتوبر کے درمیان آپ لوگوں کے لیے پلانٹری پوزیشن جو ہے ایک راجیوگ بھی بنائے گی۔ ایسے افراد جو کافی عرصے سے بے روزگار ہیں، کافی عرصے سے وہ مشکلات کا شکار ہیں، اور ایسے افراد جو بیرون ملک ہیں اور ان کے ویزے کے پروسیس مکمل نہیں ہوئے، ان کے کامنز وغیرہ رہتے ہیں، ان کے ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ نہیں ہے، تو ویور جب 15 اکتوبر کے بعد جو ہے پلانٹری پوزیشن تھوڑی چینج ہوگی تو آپ لوگوں کی سنی جانے والی ہے۔ آپ لوگوں کو کام کاروبار ملنے کے چانسز ہیں، ویزے ملنے کے چانسز ہیں، آپ کے ویزے میں بہتری کے چانسز ہیں۔ پھر ویور یہ اکتوبر کا مہینہ جو ہے ان بیچلر کے لیے بھی گڈ نیوز ہے، اسٹوڈنٹ کے لیے بھی گڈ نیوز ہے کہ آپ لوگوں کے جو ہیں ذہنی معیار بہتر ہوں گے، آپ لوگوں کی سوچ میں اضافہ ہوگا، آپ لوگوں کی جو نیگیٹو سوچ ہے اس میں پازیٹیوٹی آئے گی، اور اس وجہ سے آپ تعلیمی معیار کو بہتر بنائیں گے۔ پھر ویور آپ کمپٹیشن جیتنے کے چانسز آپ کے کافی زیادہ ہیں۔ ایسے ہی فیمیل اور میل جو کہ سنگل ہیں ان لوگوں کو سوچنے سمجھنے کا وقت ملے گا، اور ایسے رشتے آپ کو مل سکتے ہیں جو کہ آپ کی من پسند ہو سکتے ہیں، آپ کے معیار کے مطابق ہو سکتے ہیں۔ تو ویور یہ جو 2 اکتوبر سے لے کر 23 تک جو ہے آپ کی فیملی کے لیے کافی اچھا وقت ہوگا۔ اس دوران آپ لوگوں نے شادی وغیرہ کے فیصلے کرنے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے بہتر رہیں گے۔ پھر ویور آپ کے لیے ایک اور احتیاط کی ضرورت ہے۔ ویور بڑے بڑے فیصلے تو آپ کو سٹارٹ میں کریں گے وہ بہتر رہیں گے، لیکن 20 کے بعد آپ لوگوں کو کچھ چینج کرنا پڑ سکتا ہے، جاب چینج کرنی پڑ سکتی ہے، گھر کی سے ریلیٹڈ چیزیں چینج کرنی پڑ سکتی ہیں، کچھ اہم فیصلے لینے پڑ سکتے ہیں۔ تو ویور اس وقت 20 اکتوبر کے بعد جو ہے آپ نے وہ کام کرتے وقت جو اپنے فیصلے کرتے وقت کافی دھیان سے کام لینا ہے۔ جذباتی ہونے کی بجائے آپ نے سنجیدہ سے میٹر کو دیکھنا ہے، سنجیدہ ہو کر، اور کسی کے صلاح مشورے سے آپ نے فیصلے کرنے ہیں، کیونکہ یہ آپ کے جو فیصلے ہیں چاہے کاروباری ہوں، چاہے اسٹڈی سے متعلق ہوں، چاہے باہر جانے کے متعلق ہوں، چاہے آپ لوگوں کے گھریلو ہوں، یہ فیصلے جو ہیں آپ کو آپ کی نیکسٹ لائف میں بہتری لانے کے سبب بن سکتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ لوگوں نے بنا سوچے سمجھے سٹیپ لیا تو ایسے ٹینشن کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ پھر ویور
یہ جو برج ہوت کے لوگ ہوتے ہیں کافی کمال کے لوگ ہوتے ہیں، قدرت نے ان کی سکس سینس میں بہت پاور رکھی ہوتی ہے۔ تو ویور اکتوبر کے مہینے میں 9 اکتوبر کے بعد جو ہے آپ کی جو سکس سینس کی ہے اس وجہ سے آپ کو کافی سارے میٹرز پتہ لگ جاتے ہیں، اندازہ ہو جاتا ہے، پھر ایسے سچے خواب آتے ہیں کہ آپ لوگوں کو وہ پورے ہوتے بھی دکھتے ہیں۔ تو ایسے میں آپ لوگوں نے اپنے خوابوں پہ بھی نظر رکھنی ہے، اپنے سکس سینس کے مطابق جو ہے اس کو مد نظر رکھ کے آپ نے بزنس کے فیصلے کرنے ہیں، اسٹڈی کے فیصلے کرنے ہیں، کام کاروبار کے فیصلے کرنے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کو قدرت جو ہے وہ پہلے سے کافی ساری اطلاعات دے دیتی ہے، کچھ خوابوں میں، کچھ سوچوں میں، کچھ آپ لوگوں کو ویسے ہی نظر آتا ہے، کیونکہ آپ جب انالیسز کرتے ہیں کچھ چیزوں کو غور سے دیکھتے ہیں تو آپ کو کافی حد تک سمجھ آتی ہے۔ تو آپ نے جب فیصلے کرنے ہیں یا کوئی چیزیں کرنی ہیں، کچھ ڈاکومنٹیشن سائن کرنی ہے، تو آپ نے اپنے وجدان کی جو ہے بات لازمی سننی ہے، اپنے خوابوں کو بھی مد نظر رکھنا ہے اور اپنی سکس سینس کے مطابق جو ہے آپ نے فیصلے کرنے ہیں، تو آپ کے حق میں کافی بہتر ہوں گے۔ ویور آل اوور آپ کا اکتوبر کا مہینہ جو ہے وہ بہت بہتر رہنے والا ہے، مالی لحاظ سے، صحت کے لحاظ سے، فیملی کے لحاظ سے، سفر کے لحاظ سے۔ تو ویور یہ تھی برج ہوت کی پائسز والوں کی ڈیٹیل ریڈنگ۔ تو ویور میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ تو ویور ہم بات کر رہے ہیں اکتوبر کے مہینے کی اور بات کریں گے برج سیجیٹیریس کی، برج قوس کی۔ تو ویور اکتوبر کے مہینے میں برج قوس سے ریلیٹڈ لوگوں میں کی زندگی میں بہت تبدیلیاں آنے والی ہیں۔ ویور آپ لوگوں کے لیے اکتوبر کا مہینہ بہت قسم کے چینجنگ لا رہا ہے۔ ویور آپ کے جو سب سے زیادہ بہتری ہوگی وہ ایک جاب کے سلسلے میں ہوگی، آپ کی کام کاروبار کے سلسلے میں ہوگی۔ دوسری ویور آپ لوگوں کے کوئی مقدمات چل رہے ہیں یا کیسز ہیں یا پھر لیگل ایشوز ہیں، اس طرح کی کوئی آپ کو پرابلم ہے تو اس کے سلوشن آپ کو کافی حد تک پازیٹیو ملیں گے اور آپ لوگوں کی مدد ہو سکتی ہے مقدمات کو جیتنے میں، آپ لوگوں کے حق میں فیصلے جا سکتے ہیں۔ ایسے افراد جن کی فیملی میٹرز خراب ہوئے پڑے ہیں، بات طلاق تک جا پہنچی ہے، پھر ویور ایسے افراد جن کی منگنیاں ہوئی تھیں لیکن گڑبڑ ہو چکی ہے، تو ویور ایسے جو تعلقات ہیں اس میں کافی حد تک بہتری آنے کے چانسز ہیں، آپ لوگوں کے صلح کے چانسز کافی زیادہ ہیں، آپ لوگوں کے ریلیشن شپ جو ہے وہ بحال ہونے کے چانسز بھی بہت زیادہ ہیں۔ پھر ویور جاب سے ریلیٹڈ معاملات جو ہیں جو کافی انبن کا شکار تھے، کافی ڈسٹربنگ لائف چل رہی تھی، کیونکہ مارس کی وجہ سے آپ لوگوں پہ کافی سارے اثرات آئے تھے، اس وجہ سے بزنس میں پرابلم آ رہی تھی، مارکیٹنگ میں پرابلم آ رہی تھی آپ کی، پھر ویور جاب پہ کافی سارے مسائل اور الجھن کا شکار بنے ہوئے تھے، ڈیپٹ فل کنڈیشن تھی آپ کی، لوگ آپ پہ شک کر رہے تھے، اس وجہ سے کافی لوگ جو ہیں انہوں نے نیا کام نہیں دیا یا پھر آرڈرز وغیرہ سے وہ گریز کر رہے تھے، تو ویور یہ آپ لوگوں کی ٹینشن دور ہونے والی ہے، آپ لوگوں کے جو پازیٹیو اثرات جو اکتوبر کے ہوں گے، ویور 20 اکتوبر تک آپ کی جو سچویشن ہے بہت بہتر رہنے والی ہے۔ 2 اکتوبر کے بعد جو ہے آپ لوگوں کے کام کاروبار میں تیزی آنے کے چانسز ہیں، آپ کو نئے آرڈرز مل سکتے ہیں، آپ لوگوں کی جو بینک کی رقوم ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے، جن لوگوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے، جن لوگوں کی فارن کرنسی میں ڈیل کرتے ہیں ان لوگوں کی چاندی ہونے والی ہے، آپ لوگوں کو پازیٹیو رزلٹ ملنے والے ہیں۔ ویور ایسا بھی ہوتا ہے پلانٹری پوزیشن کی وجہ سے ایک دم دباؤ آ جاتا ہے، آپ لوگوں کے جو سٹار ہے اس پہ ایسی منحوسیت آ جاتی ہے کہ ہر طرف سے ناکامی فیل ہوتی ہے۔ تو ویور یہ جو اکتوبر کا مہینہ ہے
और उसके बाद चांद ग्रहण की असरात हैं, उस वजह से आप लोगों के जो हैं काफ़ी सारे रुके हुए काम हो सकते हैं, अच्छी एनर्जी मिलने के चांसेस हैं। और इस वजह से आप लोगों के रिश्ते करने में जो सिंगल अफराद हैं उनको रिश्ते ढूंढने में भी आसानी होगी। गर्ल्स जो हैं, फीमेल्स जो हैं, उनके काम कारोबार का जो है काफ़ी अच्छा सिचुएशन बनी हुई है। कुछ ख़वातीन जो नया काम कारोबार शुरू करना चाहती हैं, या ऐसे अफराद जो कि नई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, नए काम नए कारोबार खोलना चाहते हैं, तो उनको चाहिए बहुत एहतियात के साथ काम करें, क्योंकि जब इस तरह की पोजीशन होती है, अक्टूबर का महीना आपके लिए बिल्कुल पॉजिटिव है, लेकिन आपको उन अफराद से, उन लोगों से बहुत एहतियात की ज़रूरत है जो कि आप लोगों की जड़ें काटने में लगे हुए हैं, जो आपके पीठ पीछे बुराइयां करते हैं। ऐसे लोग जो हैं उनसे बहुत मुहतात रहने की ज़रूरत है। फिर भी बैंक के डॉक्यूमेंट, फिर इसके अलावा जो बिज़नेस से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं, इसके अलावा ज़मीन प्रॉपर्टी या मुकदमात के डॉक्यूमेंट्स हैं, आपने बहुत ध्यान से उन पे काम करना है। बिल्कुल भी लापरवाही बर्दाश्त नहीं हो सकती, क्योंकि आपकी लापरवाही आपको काफ़ी मुश्किलात में फंसा सकती है। और अगर आप लोग ध्यान देंगे, सीरियस होके अपने मैटर्स पे काम करेंगे, तो आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिल सकते हैं, और आपकी जो इग्नोरेंस है वो आपको फंसा सकती है। फिर भी वह ऐसे अफराद जो कुछ नया काम करना चाहते हैं, नया बिजनेस करना चाहते हैं, या कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहते हैं, या फिर वो कुछ फर्म्स वगैरह से डील करना चाहते हैं, कुछ माल उठाना चाहते हैं, नई चीज़ें लेना चाहते हैं, तो व्यूअर आपके लिए 2 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक बहुत बेस्ट टाइम है। इस दौरान आप लोग जो हैं काफ़ी कुछ कर सकते हैं, और केयर से करना होगा। जो भी आपने काम करना है केयर से करना होगा, क्योंकि इस वक्त पोजीशन ऐसी है कि आप लोगों के फ़ायदे के चांसेस 100% हैं, उसके साथ साथ आपकी केयरलेस होने की वजह से फ्रॉड के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं, और आपकी रकम हथियाए जाने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं। इसलिए आपने बहुत केयर से काम करना है, और ज़िम्मेदार लोगों को आपने हायर करना है। उससे आप लोगों के काम कारोबार भी बढ़ेंगे, पैसे के मामलात जो हैं उसमें बेहतरी आएगी, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत बेहतर होने के चांसेस हैं। व्यूअर 2 अक्टूबर को सूरज ग्रहण भी है। इसके अलावा आप लोगों की वीनस की कंडीशन बहुत अच्छी होने की वजह से स्टार्ट में ही आप लोगों को जो है अच्छी खुशखबरियाँ मिलनी शुरू हो जाएंगी, फैमिली तल्लुकात बेहतर से बेहतर हो जाएंगे। ऐसे अफराद जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में जा रहे थे, उनके कॉन्टैक्ट होने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर ये अक्टूबर का महीना जो है आप लोगों पे काफ़ी सारी जिम्मेदारियां भी डालने जा रहा है। आप लोगों के एहतियारात में इजाफा होगा। किसी को फैमिली मेंबर बनने के चांस मिल सकते हैं, किसी को इदारे के मेंबर बनने, हेड बनने के चांस मिल सकते हैं। ऐसे ही आपको जिम्मेदारियां मिल सकती हैं जो कि आपको मुमताज़ करेंगी, आपको लीडरशिप क्वालिटी, किसी अदारे को लीड करने के चांस मिल सकते हैं। इस तरह की आपकी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, और अच्छी और पॉजिटिव एनर्जी की वजह से आपकी जॉब में जो है आपका ओहदा बढ़ने के चांसेस हैं। आपकी जॉब में आपको बेहतरीन जो है वो लोग मिलने की वजह से आपकी जो जॉब से रिलेटेड टेंशन है वो दूर होने के चांसेस हैं। व्यूअर अक्टूबर का महीना जो है आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है, और इसमें काफ़ी सारी आपके लिए चेंजिंग हैं, तब्दीलियां हैं। आप लोगों के जो है मूड स्विंग जो हैं उसमें काफ़ी सुधार आएगा, आप लोगों की पर्सनैलिटी में काफ़ी सुधार आएगा। जब सूरज ग्रहण होगा उसके असरात के बाद आप लोगों के ज़हनी मियार बहुत बुलंद होते जाएंगे, आप लोगों को बातें समझ आना शुरू होंगी, कैसे अपनी बिज़नेस की आपने प्लानिंग करनी है, कैसे अपनी शॉप वगैरह को चलाना है, इसमें आपके आइडियाज़ बढ़ेंगे, आपकी माशी हालत बेहतर होने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर आपके लिए सफ़र के लिए भी काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ बनेंगी। अगर आप लोग सफ़र करना चाहते हैं 2 से लेकर 23 तक बेहतरीन टाइम है। फिर व्यूअर आप लोगों के इस दौरान काफ़ी प्रोफेशनल सफ़र हो सकते हैं, जॉब से रिलेटेड सफ़र हो सकते हैं,
پھر آپ عزیز و اقارب سے ملنے کے لیے اندرون ملک جا سکتے ہیں، اس طرح کی آپ کے چانسز بنے ہیں۔ اور پھر ویور ایسے افراد جو کہ بیرون ملک ہیں اور کافی ساری پرابلم سے نپٹ رہے ہیں اور کوئی ان کی گائیڈ نہیں کر رہا، کوئی ان کو اچھا بندہ نہیں مل رہا، ان میں بھی بہتری ہونے کے چانسز ہیں۔ آپ لوگوں کے امیگریشن کے مسائل حل ہونے کے چانسز ہیں، پھر آپ لوگوں کے ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہونے کے چانسز ہیں، اس طرح کی آپ کی سچویشن ہے۔ پھر ویور سٹارٹ میں ہم نے بتایا کہ آپ کو مقدمات میں بہتری کے نتائج ملیں گے، آپ لوگوں کے جو ہیں درینہ مسائل حل ہونے کے چانسز ہیں۔ تو ویور یہ اکتوبر کا مہینہ آل اوور آپ کے لیے بہت بیسٹ جانے والا ہے۔ تو ویور یہ تھی برج ایکویریس کی، برج سیجیٹیریس کی ڈیٹیل ریڈنگ، برج قوس کی۔ تو ویور میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ویور ہم بات کر رہے ہیں اکتوبر کے مہینے کی اور بات کریں گے برج اسکارپیو کی، برج عقرب کی۔ ویور یہ برج بھی ان لکی برجوں میں شامل ہے جن کو اکتوبر کا مہینہ بہت نوازنے والا ہے۔ ویور آپ لوگوں کے جو پلانٹری پوزیشن ہے بہت کمال کی بنی ہوئی ہے، آپ لوگوں کے جو مالی مسائل ہیں وہ حل ہوتے نظر آتے ہیں، جاب سے ریلیٹڈ پرابلم آپ کی جو ہیں وہ حل ہوتی نظر آتی ہیں۔ ویور آپ لوگوں کے اکتوبر کا مہینہ جو ہے 2 اکتوبر، 4 اکتوبر، 9 اکتوبر، 18 اکتوبر آپ کے لیے بہت بہترین ہو سکتے ہیں۔ اس دوران آپ کے نئے کام کاروبار ہو سکتے ہیں، جاب نہیں لگ سکتی ہے، کنٹری چینج ہو سکتی ہے۔ ویور اس طرح کی آپ کی سچویشن ہے کہ آپ لوگوں کو راج یوگ بھی بنے گا اور اس وجہ سے بھی آپ کی جو ہے پرسنالٹی کی گروتھ ہوگی، آپ کی جائیداد پراپرٹی وغیرہ میں اضافہ ہوگا۔ اس طرح کی آپ کی پوزیشن ہے کہ اکتوبر کا مہینہ آپ کے لیے بہت خوشیوں بھرا ہوگا۔ پھر ویور اکتوبر کے مہینے میں آپ لوگوں کی روحانی ترقی ہوتی نظر آتی ہے، آپ بہت ایکسائٹیڈ ہوں گے حج کے لیے، عمرے کے لیے، اس طرح کی آپ میں فیلنگ ہوگی۔ آپ جو ہے سوشل ورک کرتے نظر آتے ہیں، لوگوں کی بھلائی کے لیے پیش نظر آتے ہیں۔ پھر ویور سب سے زیادہ فائدہ آپ کو فیملی لائف میں ہوگا، فیملی کا آپ کو فل سپورٹ حاصل رہے گا۔ پھر ویور آپ لوگ جو ہیں مڈ آف اکتوبر بہت بزی رہنے والے ہیں، آپ کے کام کاروبار میں بہت تیزی آنے والی ہے، اس وجہ سے آپ بہت مصروف رہیں گے۔ آپ کو کام کاروبار اور جاب کے سلسلے میں کافی ساری میٹنگ اٹینڈ کرنی پڑ سکتی ہے، آپ کو کافی ساری پلاننگ کرنی پڑ سکتی ہے۔ اس طرح کی آپ کی سچویشن ہے کہ آپ کے کام کاروبار کو 4 چاند لگنے والے ہیں اور اس وجہ سے آپ کافی بزی رہتے نظر آتے ہیں۔ ویور اکتوبر کا مہینہ جو ہے خاص کر کے فیمیل کے لیے بہت بہتر ہونے والا ہے، ان کی جو ہے شادی کے چانسز بھی ہیں، جاب کے چانسز بھی ہیں۔ پھر ویور آپ لوگوں کو انٹرٹینمنٹ کے چانسز بھی ملیں گے، ایسی خواتین جو باہر جانے کی خواہش مند ہیں، امیگریشن کی وجہ سے پرابلم میں تھی، ان کی پرابلم سولو ہوتی نظر آتی ہے، لیکن یہ سب 18 کے بعد آپ کو سوٹ کرے گا۔ پھر ویور اکتوبر کے مہینے میں آپ کی ساری پوزیشن اچھی ہے، صحت کی پوزیشن اچھی ہے، مالی پوزیشن اچھی ہے، آپ لوگوں کی بزنس کی سچویشن اچھی جائے گی، پڑھائی کی سچویشن اچھی جائے گی، لیکن آپ کو ایک کیئر کرنے کی ضرورت ہے، آپ کے کچھ ڈاکومنٹس چوری ہونے کے چانس ہیں، آپ کی کچھ قیمتی چیزیں گم ہونے کے چانسز ہیں، تو آپ نے بہت کیئر کرنی ہے تاکہ اس طرح کے مالی نقصان اور قیمتی اشیاء کے کھونے سے بچ سکیں۔ اگر آپ کیئر کریں گے تو کافی حد تک آپ اس میں تبدیلی لا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے لکی برج کے حوالے سے ڈیٹیل ریڈنگ دی ہوئی ہے، ویور وہ ویڈیو بھی آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو آپ کی اکتوبر کی بہت ساری ڈیٹیل ملے گی۔ تو یہ تھی برج اسکارپیو کی ڈیٹیل ریڈنگ۔ تو ویور میرے چینل کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ہم بات کر رہے ہیں اکتوبر کے مہینے کی جنرل ریڈنگ کی اور بات کریں گے برج میزان کی، جو کہ برجوں کا بادشاہ برج میزان
व्यूअर ये अक्टूबर का महीना इन लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट होने वाला है। इन लोगों की लाइफ में काफ़ी चेंज आने वाले हैं, काफ़ी राजयोग बनने वाले हैं। व्यूअर बुर्ज मेज़ान पे किस्मत बहुत मेहरबान है और ये उन लकी बुर्ज में से है जिनको अक्टूबर का महीना बहुत कुछ देने वाला है। और ये इसकी जो कुदरत की मेहरबानियाँ हैं आपके माली आपके दौलत के घर में होंगी, आपकी शोहरत के घर में होंगी, आपके जो है समाजी तल्लुकात में बेहतरी होगी। व्यूअर ये आप लोगों का 4 अक्टूबर के बाद जो है और 18 अक्टूबर के दरमियान जो है काफ़ी सारी गुड न्यूज़ मिलने के चांसेस हैं। फिर आपको राजयोग लगेगा और ये योग जो होगा आपके दौलत के खाने में बनेगा और इस वजह से आपके काम कारोबार बहुत ज़्यादा फैलेंगे, आपको लोग बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे, आप में एक मैग्नेट पावर बनेगी और इस वजह से आपका इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और आपके जो असरात हैं आप जो बात करेंगे लोग उसको मानते नज़र आएंगे। आपके जो रुके हुए काम हैं उसमें बेहतरी आनी शुरू हो जाएगी। फिर व्यूअर आप लोगों के जो मोहब्बत का खाना है वीनस की पोजीशन 7 अक्टूबर को अच्छी होने की वजह से आपके ये सारे मसाइल ख़त्म होते नज़र आते हैं, ज़वाजी मसाइल, रिश्ते के मसाइल। फिर व्यूअर जो लवर अफराद हैं जो पसंद की शादी करना चाहते हैं और जो मोहब्बत करते हैं उनके रोमानवी तल्लुकात में बहुत बेहतरी आएगी और आप लोगों को अपने लवर्स, अपने पार्टनर, अपने हस्बैंड, अपनी वाइफ इन लोगों को खुश करने के लिए बहुत मौके मिलेंगे और आपको उनकी मोहब्बत भी बहुत ज़्यादा मिलने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर्स सेहत के हवाले से भी आपके लिए गुड न्यूज़ है, आप लोगों की बीमारियां दूर होती नज़र आती हैं। वहम गुमान में जो लोग पड़ गए थे, एंग्जाइटी में पड़ गए थे, व्यूअर कुछ मेज़ान लोग जो होते हैं, लिब्रा लोग इस तरह के होते हैं कि थोड़ी सी टेंशन आई नहीं थे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, एंग्जाइटी हो जाती है, उन्हें नींद की कमी हो जाती है। तो व्यूअर ऐसे लोगों को कुदरत जो है वो ज़हनी सुकून देने वाली है, आपकी प्रॉब्लम दूर होंगी। मरकरी की रोटेशन की वजह से आप लोगों के जो हैं वहम गुमान जो हैं वो दूर होंगे, आपको एक ज़हनी सुकून मिलेगा। फिर व्यूअर आप लोगों के जो रिश्तेदारों से जो तल्लुकात ख़राब थे या फिर आपके मुकदमात में आपकी पोजीशन डाउन होती जा रही थी उसमें आप लोगों को रिलीफ मिलेगा। व्यूअर ये अक्टूबर का महीना ऑल ओवर आप लोगों के लिए बहुत बेस्ट है। सबसे ज़्यादा दौलत के घर में नुमायाँ तब्दीलियाँ होंगी, उसके बाद आपकी पर्सनल लाइफ में। फिर व्यूअर इसमें आप लोगों का जो है राजयोग जो है वो आपकी लाइफ को टोटल चेंज भी कर सकता है। फिर व्यूअर आप लोगों की जो है रातों रात मशहूरी के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि जब सूरज ग्रहण होता है तो वीनस और मरकरी और जुपिटर की पोजीशन अच्छी होने की वजह से आप लोगों की लाइफ टोटल बदल सकती है और ये लाइफ आपकी बाहर जाने की वजह से या फिर कोई सिटी चेंज होने की वजह से या फिर बिज़नेस चेंज होने की वजह से या शादी होने की वजह से आपकी ऐसे जो हैं हालात बन सकते हैं और आपकी जो लाइफ है पहले से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती जाएगी। फिर व्यूअर ऐसे अफराद जो कि झूठे मुकदमात में फंसे हैं, जेल काट रहे हैं, व्यूअर इन लोगों की रिहाई का भी वक्त होगा। अक्टूबर में आप लोगों की सज़ाएं माफ़ होती नज़र आती हैं, सुलह के चांसेस नज़र आते हैं, आप लोगों के जो मुकदमात हैं आपकी फेवर में नज़र आते हैं। तो व्यूअर ये थी जनरल रीडिंग अक्टूबर की बुर्ज मेज़ान की। तो व्यूअर मेरे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। बात कर रहे हैं अक्टूबर के महीने की जनरल रीडिंग की और बात करेंगे विर्गो साइन की, सुंबला की। विर्गो हजरात के लिए अक्टूबर का महीना बहुत सारी तब्दीलियां लेके आने वाला है, बहुत सारी तब्दीलियां। व्यूअर आप लोगों के लिए ये अक्टूबर का महीना बहुत बेस्ट होने वाला है, ख़ास करके ऐसे विर्गो अफराद
جن کی ذہنی کنڈیشن اچھی نہیں رہی، ٹینشن کا شکار تھے، اور کچھ ایسے ورگو بھی ہیں جو کہ پٹھوں کی پرابلم کا شکار ہو چکے ہیں، اور پھر ویور ایسے موڈ سوئنگ ہوئے ہیں ان کے، اور لوگوں نے ایسا دل توڑا ہوا ہے کہ وہ لوگ بہت مایوسی کا شکار ہو چکے ہیں۔ ویور ایسے ورگو جو ہیں کافی ڈس ہارٹ ہونے کی وجہ سے کچھ عرصے سے، کچھ مہینوں سے کافی ڈسٹرب ہیں، تو ان لوگوں کی سنی جانے والی ہے۔ آپ لوگوں کی بیڈ کنڈیشن جو ہے اب گڈ کنڈیشن میں بدلنے والی ہے، آپ کی ہیلتھ ایشو ختم ہوتے نظر آتے ہیں، آپ کے موڈ اچھے نظر آتے ہیں۔ پھر ویور یہ جو ورگو والے ہوتے ہیں یہ کافی ریچ ٹائپ لوگ ہوتے ہیں، تو آپ جو ہیں اپنے اوپر خرچ کرتے نظر آتے ہیں، اپنی جو ہیں خواہشات پوری کرتے نظر آتے ہیں۔ ویور ایسے ورگو افراد جن کے برتھ چارٹ میں منگل کا دوش ہوتا ہے، اور پھر ویور ایسے جن کی پلانٹری پوزیشن میں کمزور ہوتے ہیں پلانٹ، ان کے لیے کافی مشکل بن چکی تھی۔ ویور کچھ جو پچھلے 2 مہینے ہیں ان لوگوں کے لیے ہر طرح سے ٹینشن کا باعث بنے ہوئے تھے، تو ویور جب سورج گرہن ہوگا 2 اکتوبر کو تو آپ کی پلانٹری پوزیشن سے یہ ساری منحوست ہٹنے کے چانسز ہیں۔ پھر ویور آپ لوگوں کے کام کاروبار، آپ کی پروفیشنل لائف، آپ لوگوں کے جو ہیں پروجیکٹس، آپ لوگوں کی جابز جو ہیں آپ کو بہت فائدہ دینے والی ہیں۔ آپ کی ساری ٹینشن اسی پہ رہے گی، اور اس وجہ سے آپ کی مالی پوزیشن سٹرونگ ہوتی چلی جائے گی۔ پھر ویور مڈ آف اکتوبر آپ لوگوں کے راج یوگ بننے کے چانسز بھی کافی زیادہ ہیں، اور یہ راج یوگ جو ہیں آپ لوگوں کی مالی پوزیشن اچھی کریں گی، اور آپ لوگوں کی لو لائف کو بہت اچھے سے افیکٹ کریں گے۔ آپ لوگوں کے تعلقات بہت بہتر ہونے جائیں گے، آپ کی جو پرسنل لائف ہے، آپ کی لو لائف ہے، آپ کے پارٹنر کی جو لائف ہے اس میں نمایاں تبدیلیاں آئیں گی، اور آپ لوگوں کو اور پیار محبت کے معاملات میں بہتری حاصل ہوگی۔ آپ کے رومانوی تعلقات بہت بہتر ہوں گے، اس کے علاوہ شادی کے چانسز بھی بنیں گے، اور دوستیوں کے چانسز بھی کافی زیادہ ہیں۔ پھر ویور ایسے لور حضرات جو نو کنٹیکٹ سچویشن میں ہیں، جن میں ڈسٹربنگ آ چکے ہیں رشتوں میں، جن میں کافی جو ہے لڑائی جھگڑا ہو چکا ہے، ان کی صلح کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جن کی منگنیاں ڈسٹرب ہوئی تھیں اور وہ دوبارہ سے رشتے کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، تو ویور ان لوگوں کی پلانٹری پوزیشن کی وجہ سے آپ لوگوں کی صلح صفائی کے چانسز کافی زیادہ ہیں۔ نو کنٹیکٹ سچویشن میں آپ کے لوگ آپ کی مدد کرتے نظر آتے ہیں، آپ کے کانٹیکٹ بہتر ہوتے نظر آتے ہیں۔ تو ویور یہ تھی برج سنبلہ کی جنرل ریڈنگ، تو میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ ویور ہم بات کر رہے ہیں اکتوبر کی جنرل ریڈنگ کی، اور بات کریں گے لیو کی برج اسد کی۔ تو ویور اکتوبر میں آپ لوگوں کا جو ہے اخلاقی معیار بہت بہتر ہوگا، آپ لوگوں کی ذاتی پرسنالٹی جو ہے اس کی گروتھ کے لیے اکتوبر کا مہینہ بہت اہم کردار ادا کرے گا۔ ویور یہ برج اسد سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہوتے ہیں یہ شہنشاہ ہوتے ہیں، یہ بادشاہ ٹائپ لائف گزارتے ہیں، غریب بھی ہوں تو ان کے جو ہیں فیشن نخرے جو ہوتے ہیں آسمانوں پہ ہوتے ہیں، اور یہ اپنی پرسنالٹی کے لیے بہت کچھ خرچ کرتے ہیں، اچھے ڈریسز لیتے ہیں، اچھی گھڑیاں، اچھی شوز وغیرہ پہنتے ہیں۔ تو ویور سیم لڑکیاں بھی جو ہوتی ہیں وہ بھی ایسی حیثیت ایسی کوالٹیز کی حامل ہوتی ہیں، اور وہ بھی اپنے آپ کو بناؤ سنگار کے لیے چیزیں خریدتی ہیں، پھر ویور کافی پیسے خرچ کرتی ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے بہت اچھا وقت ہے، ان کی پرسنالٹی کی گروتھ کے لیے، ان کے کردار کے لیے، ان کے کریکٹر کے لیے یہ اکتوبر کا مہینہ بہت بہتر ہونے جا رہا ہے۔ آپ لوگوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ ڈریس ملنے کے چانسز ہیں، آپ لوگوں کو اچھی گفٹ ملنے کے چانسز ہیں، اور آپ کی پرسنالٹی اکتوبر میں بہت نکھار
ہوگا اس میں. اور اس طرح جب آپ لوگوں کی پرسنالٹی ہوتی ہے تو آپ لوگوں سے لوگ بہت زیادہ جیلس ہوتے ہیں. تو یہی کچھ اکتوبر میں ہونے والا ہے. کافی آپ سے لوگ جیلس ہوں گے کیونکہ قدرت نے آپ کی پلانٹری پوزیشن اس طرح کی بنائی ہے کہ 2 اکتوبر کے بعد جو ہے آپ کے کردار میں نمایاں تبدیلیاں آئیں گی. آپ لوگوں کا کنورسیشن کا سٹائل، آپ لوگوں کا معاشرے میں عزت مقام بڑھے گا. آپ لوگوں کے جو ہیں اپنے بول جو ہوں گے، آپ کی جو گفتگو ہوگی وہ لوگوں کو بہت امپریس کرے گی. اور اس وجہ سے کافی لوگ آپ کے دوست بن سکتے ہیں اور کافی لوگ حسد کی وجہ سے آپ کے دشمن بھی بنتے نظر آتے ہیں. ویور یہ اکتوبر کا مہینہ ایسے لیو افراد جو کہ مارکیٹنگ کا کام کرتے ہیں، ڈیلی ویجز پہ کام کرتے ہیں، اور ایسے لوگ جو جن کا ملنا جلنا کافی لوگوں سے ہوتا ہے، بزنس کے سے ریلیٹڈ ہوتا ہے یا پھر ان کا اپنی جاب سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، ایسے لوگوں کا کام کاروبار بہت زیادہ پھیلنے کے چانسز ہیں. پھر ویور لیو افراد کے لیے ایک اور گڈ نیوز ہے کہ آپ میں سے جس کی برتھ چارٹ مضبوط ہوگا، پلانٹری پوزیشن اچھی ہوگی، راتوں رات سٹار بننے کے چانسز ہیں کیونکہ یہ اکتوبر کا مہینہ آپ کی پرسنل لائف کو بہت منور کرے گا، بہت آپ کو انلائٹمنٹ دے گا. تو ویور آپ لوگوں کی جو ہیں جس کی برتھ چارٹ میں پوزیشن سن کی پوزیشن سٹرونگ ہوگی، راتوں رات نیم فیم حاصل کر سکتے ہیں. آپ لوگ ہیرو کی طرح شو ہو سکتے ہیں. اور اس کے لیے ایجوکیٹڈ ہونا ضروری نہیں ہے، اس کے لیے ہنرمند افراد جو ہیں ان کی لک چمک سکتی ہے. پھر ویور ایسے افراد جو کہ کافی لائل ہوتے ہیں اور لوگوں کی خدمت کرتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ بالکل مخلص ہوتے ہیں، ان لوگوں کی جو ہے سنی جانے والی ہے. ایسے لوگ جو ہیں کافی نمایاں ہوں گے. آپ لوگوں کی جو ہے پرسنالٹی میں نکھار آئے گا، آپ کی عزت معاشرے میں بڑھے گی، آپ کا نیم فیم بڑھنے کے چانسز ہیں. پھر ویور لیو افراد کے لیے مالی پوزیشن بہت سٹرونگ رہے گی اور آپ لوگوں کی سفری پوزیشن بہت جو ہے زیادہ بن جائے گی. آپ لوگ سفر کرتے نظر آتے ہیں، دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کرتے نظر آتے ہیں. آپ کی جو ہے مالی پوزیشن بہت سٹرونگ رہے گی. اس کے علاوہ آپ لوگوں کے جو موڈ سوئنگ ہو سکتے ہیں اور اس پہ آپ نے کنٹرول رکھنا ہے. اور آپ جو ہیں کچھ لوگ جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہم جھگڑنے کے اور بحث کرنے کے موڈ میں ہوں گے. وہ آپ کی پرسنالٹی، آپ کی سچویشن، آپ کی جاب، آپ کے کام کاروبار کی وجہ سے ایسا کریں گے کیونکہ حسد کی آگ میں جل رہے ہوں گے آپ کے دشمن. تو اس وجہ سے آپ سے بحث و مباحثہ کر سکتے ہیں. تو آپ نے کافی عقل مندی کا مظاہرہ کرنا ہے اور ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا ہے. اکتوبر کا مہینہ آپ لوگوں کے لیے ویل اینڈ گڈ ہے. تو ویور یہ تھی برج لیو کی جنرل ریڈنگ. تو پلیز میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویور ہم بہت محنت سے آپ کے لیے ریڈنگ لاتے ہیں تو لائکس تو بنتے ہیں. تو ویور ہم بات کر رہے ہیں اکتوبر کے مہینے کی اور جنرل ریڈنگ دینے جا رہے ہیں برج سرطان کے متعلق. تو ویور یہ جو اکتوبر کا مہینہ ہے برج سرطان کے لیے بہت ہی بیسٹ ہونے والا ہے. یہ لکی جو برج ہیں ان میں سے ایک ہوگا اور یہ ویور ان لوگوں کی جو پلانٹری پوزیشن ہے ان کے لیے بہت دیر بعد اس طرح کی پوزیشن بنی ہے. اکتوبر میں آپ لوگوں کے بہت پرانے مسائل حل ہونے کے چانسز ہیں. مقدمات میں آپ کو جو ہے وکٹری ملنے کے چانسز ہیں. پھر ویور اکتوبر میں آپ کو اپنی ذاتی لائف، گھریلو لائف، آپ کی جو ہے لو لائف، اس کے علاوہ آپ کی پارٹنرشپ لائف جو ہے اس میں بہتری کرنے کے لیے بہت کچھ آپ کو سہولتیں ملیں گی، بہت تعاون رہے گا. اور آپ لوگ جو ہیں کافی عرصے سے اپنی گھریلو لائف میں انٹرسٹ نہیں دے سکے تھے بزنس کی وجہ سے، کام کاروبار کی وجہ سے. تو اب جو پوزیشن ہے اس میں آپ کی ذاتی لائف بہت اہمیت کا حامل رہے گی اور آپ لوگ اپنی ذات کے لیے، اپنے پیاروں کے لیے بہت کچھ کرتے نظر آئیں گے. ویور اس مہینے میں آپ کی مالی پوزیشن
بہت ہی اسٹرانگ رہے گی اور آپ لوگوں کو ٹینشن وغیرہ سے بھی نجات ملے گی۔ پھر ویور جب اکتوبر کے مہینے میں اس طرح کی پوزیشن ہوتی ہے تو آپ لوگوں کو سسپینس جیسی جو ہے شک و شبہات والی کیفیت بھی آ جاتی ہے، تو اس میں آپ لوگوں نے بالکل بھی فکر مند نہیں ہونا، کیونکہ آپ لوگوں کو وسوسے آئیں گے اور آپ شک کرتے نظر آئیں گے۔ اور اس میں اگر آپ نے پازیٹیو رہ کے کام لیا اور اپنی سینس کو یوز کیا تو آپ لوگ جو ہیں کافی حد تک بچ سکتے ہیں، ادروائز کچھ آپ کی گھریلو لائف میں خرابی بھی ہو سکتی ہے۔ مڈ آف دا اکتوبر ویور آپ لوگوں کو کافی سارے جو ہیں فائدے مل چکے ہوں گے اور آپ لوگوں کے جو ہیں نیکسٹ جو ہے ایسی پلاننگ ہوگی کہ آپ لوگوں کے کام کاروبار جو ہیں آپ کو 6 مہینے تک جو ہے پلانٹری پوزیشن آپ کے کام کاروبار کی وجہ سے آپ کو فائدے دے گی۔ ویور اس میں آپ لوگوں کے جو لور حضرات ہیں ان کے چانسز بہت اچھے بنے ہیں، وینس کی اچھی پوزیشن کی وجہ سے آپ لوگوں کے تعلقات بڑھیں گے، دوستیاں بڑھیں گی، آپ لوگوں کی دوسری شادی کے چانسز کافی زیادہ ہوں گے۔ ایسی فیمیلز جو کہ اپنی پسند کا شادی کے لیے بیٹھی ہیں، رشتے ڈھونڈنا چاہتی ہیں، اگر وہ ٹرائی تیز کریں گی تو آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ ویور اکتوبر کے آخر میں آپ لوگوں کی ٹرانسفر کے چانسز بھی بن سکتے ہیں، جگہ تبدیلی کے چانسز بھی بن سکتے ہیں۔ پھر ویور ایسے افراد جو ٹرانسپورٹیشن سے ریلیٹڈ ہیں، جو کہ زرعی جناز سے ریلیٹڈ ہیں، ویور ان کے جو فائدے ہیں بہت زیادہ ہوں گے۔ آپ لوگوں کے کام کاروبار جو ہیں آپ لوگوں کو انتہائی بلندی پر لے کے جا سکتے ہیں۔ ویور اس دوران آپ کافی پراؤڈی بھی ہو سکتے ہیں، آپ کو جو ہے موڈ سوئنگ کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، ایسے میں آپ لوگوں نے اپنی ہیلتھ کا بہت خیال رکھنا ہے۔ پھر ویور یہ اکتوبر کا مہینہ کچھ لوگ سرطان سے تعلق رکھنے والے ایسے ہیں جو کہ کچھ رشتے بہت مجبوری میں نبھا رہے ہیں اور ان رشتوں سے جان چھڑانے کے چاہتے ہیں، لیکن حالات کی وجہ سے اور پلانٹری پوزیشن کی وجہ سے یہ سٹرونگ نہیں تھے اور نہ ہی فیصلہ کر سکتے تھے۔ 18 اکتوبر کے بعد آپ لوگ بہت سٹرونگ ہوں گے، آپ لوگوں کو اس طرح کے ریلیشن سے جان چھڑانے کے موقع ملیں گے۔ تو ویور یہ تھی برج سرطان کی ڈیٹیل جنرل ریڈنگ۔ تو ویور میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اکتوبر کے مہینے کی جنرل ریڈنگ دینے جا رہے ہیں اور برج جوزا کے بارے میں بات کریں گے۔ ویور جمنائی لوگ جو ہیں ان کی ذاتی لائف میں اکتوبر میں بہت ہی آسانیاں پیدا ہوں گی، آپ لوگوں کو سکھ چین ملے گا اور جو آپ کافی عرصے سے محنت میں بزی تھے، آپ لوگ کام کاروبار میں بہت محنت کر چکے ہیں اور اس کے آپ کو پھل ملیں گے اکتوبر میں۔ اور اکتوبر میں آپ کو ایسی چانسز ملیں گے کہ آپ کے جو ہیں سیر و تفریح ہو سکتی ہے، انٹرٹینمنٹ ہو سکتی ہے۔ ویور کام کاروبار کے حوالے سے آپ لوگوں نے بہت محنت کی ہوئی ہے اور وہ محنت جو ہے آپ کی مالی پوزیشن اکتوبر میں سٹرونگ کرے گی۔ 4 اکتوبر آپ کے لیے بہت بیسٹ ڈے ہے۔ اس کے علاوہ 7 اکتوبر کو بھی آپ کو کافی اچھی خوشخبری مل سکتی ہے۔ ویور یہ خوشخبریاں آپ کے کام کاروبار کے حوالے سے ہوں گی۔ پھر ویور 23 تک آپ لوگوں کا ٹائم گولڈن ٹائم کہلائے گا۔ ایسے میں آپ لوگوں کی ذاتی لائف پہ بہت سارے اثرات آنے کے چانسز ہیں اور یہ اثرات پازیٹیو ٹائپ ہوں گے۔ ویور اگر آپ پازیٹیو رہیں گے تو آپ کو بہت ساری پازیٹیو تبدیلیاں کا سامنا ہوگا اور اس میں آپ کی ذاتی لائف میں بہت چینج آنے کے چانسز ہیں۔ آپ جو پہلے سے کافی غصے میں تھے یا آپ کافی الجھنوں میں پھنسے ہوئے تھے تو اس میں آپ کو ریلیف ملے گا۔ پھر ویور ایسے جو جوزا سے تعلق رکھنے والے افراد جو ڈپریشن انگزائٹی کا شکار تھے ان لوگوں کی جان خلاصی ہوگی، ان کو ریلیف ملنے کے چانسز ہیں، خوشیاں ملنے کے چانسز ہیں۔ پھر ویور جمنائی والے جو ہیں، جوزا والے جو ہیں، وہ نئے کام کاروبار میں کافی انٹرسٹ لیتے ہیں اور یہ لوگ ایک جگہ کام کرنے کی بجائے اسے
तब्दील करना पसंद करते हैं और एक कारोबार के साथ दूसरा कारोबार शुरू करना चाहते हैं। इस तरह के जो जिमनाई लोग हैं, जो लोग इस बोर्ड से तल्लुक़ रखते हैं, अगर नया काम शुरू करना चाहते हैं तो उनके लिए 4 अक्टूबर के बाद बहुत आला पोजीशन होगी। आप लोगों को जो है काम कारोबार फ़ायदे देंगे। नए बिजनेस आपके ओपन होते ही आपको जो फ्रूट देना शुरू कर देंगे। व्यूअर, इस तरह की आपकी गुड लक शुरू हो चुकी है। और ऐसे अफराद जिनके ज़ायचे में सन की पोजीशन कमज़ोर है, उन लोगों की भी सिचुएशन जो है बेहतर होने के चांसेस हैं। तो व्यूअर, ऐसे अफराद जो जॉबलेस हैं उनकी सुनी जाने वाली है। आप लोगों के जो माली मसाइल हैं वो प्लानिटरी पोजीशन की वजह से बहुत बेहतर होंगे। इसके अलावा व्यूअर, आप लोगों की कन्वर्सेशन बदलेगी, आप लोगों का लहजा चेंज होगा। आप लोगों के जो गुज़श्ता माह मूड स्विंग हो रहे थे, काम कारोबार की टेंशन थी, फिर इसमें आप लोगों को सुकून मिलेगा। और जब आप लोग सुकून में होंगे तो सैर व तफरीक के प्रोग्राम बनाते नज़र आते हैं। फिर व्यूअर, ऐसे अफराद जो सिंगल हैं उनके लिए, फिर स्टूडेंट जो हैं उनके लिए, और जो फीमेल्स हैं उनके लिए भी गुड न्यूज़ होगी। आप लोगों को अच्छे गिफ्ट मिलने के चांसेस हैं। आप लोगों की शादी के चांसेस अच्छे हैं। फिर व्यूअर, आप जो हैं उन आप लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाने का मौका मिलेगा और ज़हनी कैफियत आप लोगों की बेहतर से बेहतर होती जाएगी। अक्टूबर का महीना आपके लिए बहुत ही बेहतर रहने वाला है। आप लोगों के जो हैं प्रॉब्लम्स, जो आप लोगों की टेंशन थी, उसमें आप लोगों को रिलीफ मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। फिर वह ऐसे जिमनाई लोग जो किराए के मकान में थे, बरसों से अपनी मकान बनाने के चक्कर में हैं और उनको कर्ज वगैरह नहीं मिल रहे थे, या अच्छी जगह में लोकेशन पे घर नहीं था मिल रहा, उनके लिए भी गुड न्यूज़ है। 80% अफराद के इस तरह की पोजीशन होगी कि वो अपने घर के मालिक बन सकेंगे। व्यूअर, ये जो प्लानिटरी पोजीशन है आप लोगों के लिए बहुत फ्रूटफुल होने वाली है, क्योंकि जब ऐसी पोजीशन होती है तो आप लोगों के लिए प्लॉट, घर, जगह, अपार्टमेंट खरीदने के चांसेस बहुत बनते हैं। व्यूअर, जब इस तरह की लग्जरी आइटम खरीदने के चांसेस बनते हैं तो आपकी जो व्हीकल्स होती हैं, जो गाड़ियां होती हैं, उनके चेंज होने के भी चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। आप लोगों को अपनी मनपसंद गाड़ी मिलने के चांसेस बन जाते हैं, गिफ्ट मिलने के चांसेस बन जाते हैं, क्योंकि मरकरी जब अच्छी पोजीशन पे होता है तो आप लोगों की जो लग्जरी लाइफ है उसमें बड़ी तब्दीलियाँ आती हैं। आप लोगों को सुकून देने वाली चीज़ें आपकी ख्वाहिश के मुताबिक आप लोगों के इंटरटेनमेंट के ज़रिए बनते हैं। इस तरह आप लोगों की विशेस भी पूरी होने के चांसेस हैं। तो व्यूअर, ये थी जिमनाई वालों की जनरल रीडिंग। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट व्यूअर, हम आपको अक्टूबर के महीने की ख़ास रीडिंग देने जा रहे हैं। तो नेक्स्ट हमारा बुर्ज है बुर्ज टॉरस, बुर्ज सोर। व्यूअर, अक्टूबर का महीना जो है टॉरियन के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने जा रहा है। आप लोगों की प्लानिटरी पोजीशन ऐसी बनी है कि आप लोगों के गुज़श्ता महीने जुलाई से लेकर अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, व्यूअर, ये 3 महीने की आपने जो सख्त मेहनत की है, जो आपने प्रोजेक्ट शुरू किए थे, जो आपने इन्वेस्टमेंट की थी, व्यूअर, अक्टूबर का महीना फ्रूटफुल होगा। उन चीज़ों के रिज़ल्ट आपको मिलना शुरू होंगे, आपकी आमदनी के ज़राए बढ़ने शुरू होंगे। आप लोगों के जो हैं जो आपकी माली पोजीशन है उस पे तो असरात होंगे, लेकिन आपकी अज़वाजी ज़िंदगी में बेहतरीन खुशहाली आने के चांसेस हैं। व्यूअर, ऐसे अफराद जो प्यार मोहब्बत के मामले में हैं, मियाँ बीवी के तल्लुकात बेहतर होने के चांसेस हैं, लव अफेयर के चांसेस अरूज पे रहेंगे। फिर व्यूअर, आपको मनपसंद दोस्त मिल सकता है, पार्टनरशिप के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। व्यूअर, आपकी जो फैमिली लाइफ है उसमें बहुत ज़्यादा चेंजिंग होंगी और ये पॉजिटिव चेंजिंग होंगी। व्यूअर, आप लोगों के जो टॉरस लोगों के घरेलू मसाइल हैं
कुछ औलाद से रिलेटेड हैं, कुछ वाइफ से रिलेटेड हैं, कुछ वालदैन से रिलेटेड हैं, इनमें बेहतरी के चांसेस बनेंगे क्योंकि वीनस की पोजीशन जब अच्छी होती है तो टारस वालों के जो ताल्लुकात होते हैं बेहतर होना शुरू हो जाते हैं। अगर इनकी कोई ज़िदबाजी चल रही होती है या कोई इनको हराना चाहता है तो उसमें भी काफ़ी शफकत आ जाती है क्योंकि वीनस जो होता है वो टारियन के लिए बहुत बेहतर होता है। उसके असरात की वजह से लोग जो आपसे सख्ती पे आए हुए थे वो भी नरम दिल हो जाते हैं, तो आपके ताल्लुकात काफ़ी बेहतर रहने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर अक्टूबर का महीना जो है टारियन के लिए बहुत ही संजीदगी और बहुत ही जहानत की वो सलाहियतें लाने वाला है। आप लोग जो फ़न पसंद करते थे, जो अपना टाइम ज़ाया करते थे, जो आप कोई तवज्जो नहीं थे दे रहे अपनी बिजनेस की तरफ, अपनी फैमिली की तरफ, ऐसे लापरवाह टारियन जो हैं उनकी खिंचाई होने वाली है। वो बहुत संजीदा हो जाएंगे और अपने काम कारोबार पे ध्यान देने की वजह से उनकी पोजीशन अच्छी रहेगी, ताल्लुकात अच्छे रहेंगे। तो व्यूअर इस अक्टूबर के महीने में गुड न्यूज़ आपके लिए ये है कि ये अक्टूबर का महीना ना सिर्फ आपकी ज़ाती लाइफ में तब्दीलियाँ लाएगा बल्कि आपकी माली पोजीशन में भी बहुत तब्दीलियाँ लाएगा। और ये तब्दीलियाँ जो हैं इनके फ़ायदे आपको तकरीबन 2024 दिसंबर तक आपको फ़ायदे ही फ़ायदे होंगे क्योंकि ये एरीज़ और ये जो टारस होते हैं इनके जो जायचे होते हैं ऑलमोस्ट इक्वली ही होते हैं और असरात जो होते हैं वो बर्थ चार्ट की वजह से लागू होते हैं। बाकी जो है आप लोगों के लिए एनर्जी एक जैसी होने की वजह से आप दोनों के जो हैं फ़ायदे और नुकसानात एक जैसे ही होते हैं। फिर व्यूअर ऐसे टारियन अफराद जो लापरवाही का शिकार थे, बिज़नेस को ध्यान नहीं दे रहे थे या जॉब में सुस्ती कर रहे थे, वो भी एक्टिव हो जाएंगे और जॉब वगैरह के मामले में उनको गुड न्यूज़ मिलेगी। फिर व्यूअर आप लोगों के सफरी मामलात में भी बहुत हद तक बेहतरी आने के चांसेस हैं। आपके सफ़र जो हैं वो आपके लिए फ्रूटफुल होने वाले हैं। व्यूअर ऐसे अफराद जो पॉलिटिशियन हैं या फिर वो मीडिया से तल्लुक़ रखते हैं या फिर वो आला उहदों पे फाइज हैं, व्यूअर ऐसे लोगों का एडवांटेज बहुत ज़्यादा मिलेगा। आप लोगों के एख्तियारात में तब्दीलियाँ होंगी, ज़्यादा अथॉरिटी मिलने के चांसेस हैं। आपके जो कलीग हैं वो आपसे बहुत खुश नज़र आएंगे। टीम वर्क आप अगर करते हैं तो उसमें आपकी टीम जो है भरपूर साथ देगी और आपके फ़ायदे बहुत ज़्यादा होने वाले हैं। ऐसे अफराद जो फैक्ट्रीज़ के ओनर हैं और उनकी फैक्ट्री में क्राइसिस चल रहे थे और अच्छे कारीगर नहीं मिल रहे थे, अच्छे अफराद, अच्छे एम्प्लॉय नहीं थे मिल रहे, उन लोगों की टेंशन दूर होगी। आपको सीनियर तजर्बाकार लोगों की मदद हासिल रहेगी और उस वजह से आपके काम कारोबार बेहतरी की तरफ जाएंगे। और ये बेहतरी जो है सिर्फ एक महीने पर नहीं मबनी, ये आपको 6 महीने जो है फ़ायदे देगी। अब जो आपके माशी प्लान होंगे, जो आपके इकनॉमिकली प्लानिंग होगी वो बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए और ये जो अब आपकी सिचुएशन बनेगी इसी पे डिपेंड करेगा आपका नेक्स्ट 4 मंथ्स जो हैं। फिर व्यूअर थोड़ी बहुत आपको केयर करनी होगी कि अपने पैसे बचाने होंगे क्योंकि पैसे बचाएंगे आप तो आपका जो है खर्च कंट्रोल में आएगा और अगर आप लोगों ने इस बारे में केयर ना की तो आपके बजट आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे। तो व्यूअर आप लोगों को खुद के शौक पूरे करने के भी चांसेस मिलेंगे। इस दौरान आपने अपनी जेब पे भी नज़र रखनी है, अपने बैंक बैलेंस के मुताबिक अपने अखराजात को रखना है तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। अदरवाइज़ आपको कर्ज लेना पड़ सकता है, इस तरह की सिचुएशन आ सकती है। तो व्यूअर ये थी बोर्ड स्टार्स की सोर की डिटेल रीडिंग, जर्नल रीडिंग। तो हमारे चैनल को लाइक भी कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर, एम माही और आपको अपने चैनल टेरर ड्रेसन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे।
तो व्यूअर आज हम आपको अक्टूबर के महीने की ऑल बुर्ज की ओवरऑल रीडिंग देने जा रहे हैं कि आप लोग जो हैं कैसे रहेंगे, अक्टूबर का महीना आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, क्या क्या आपके लिए तब्दीलियाँ आएंगी, क्या क्या आपको लवाजमात करने पड़ेंगे अपने महीने को बेहतर बनाने के लिए। तो हम हर डिटेल आपको देने जा रहे हैं। तो व्यूअर अक्टूबर का महीना बहुत अहमियत का हामिल है और इस वजह से ज़्यादा मौज़ूद बहस है कि इसमें सूरज ग्रहण होगा। इसके असरात की वजह से फुल मून जो है फुल इफेक्ट होंगे। फुल जो प्लैनेट्स हैं उन पे उनकी प्लैनेटरी पोजीशन टोटली चेंज होगी और सब पे असरात होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो व्यूअर आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगी कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बुर्ज एरीज का बताते हैं, बुर्ज हमल का। व्यूअर एरीज के लिए जो अक्टूबर का महीना है बहुत ही होपफुल रहेगा। आप लोगों के उम्मीदें, उमंगें, तरंगें, आप लोगों का जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस काफ़ी बढ़ने वाला है। आप लोगों पे इसके असरात जो हैं काफ़ी पॉजिटिव होंगे और ये स्टार्ट से ही आपके लिए बहुत बेहतर होने वाला है अक्टूबर का महीना। स्पेशली आप लोगों के जो काम कारोबार के हवाले से, बिजनेस व्यूज़ के हवाले से, आइडियाज़ के हवाले से, फिर व्यूअर आपके बिजनेस के एक्सपेंड होने के हवाले से, आपके जो माली पोजीशन स्ट्रॉन्ग होने के हवाले से ये महीना बहुत ही अहम किरदार अदा करने वाला है। फिर व्यूअर ये अक्टूबर का महीना एरीज के लिए ऐसा होगा कि आपकी शख्सियत के अंदर एक निखार पैदा होगा, आपकी पर्सनैलिटी एक मैग्नेटिक पावर हासिल होगी। उस वजह से लोग अट्रैक्ट होंगे आप पे, आपकी तरफ, और आपसे बिजनेस के रिलेशन मजबूत बनेंगे। फिर व्यूअर अगर आप लोग पार्टनरशिप पे काम करना चाहते हैं तो ये पार्टनरशिप आपके लिए लॉन्ग टर्म होंगी और फ़ायदेमंद होंगी और आपके बिज़नेस को चार चांद लगेंगे। इस तरह की आप लोगों की ये अक्टूबर की सिचुएशन है। फिर व्यूअर जो लोग जॉब से रिलेटेड हैं आपको बहुत फ़ायदे मिलने वाले हैं। आप लोगों की जॉब की पोजीशन अच्छी रहेगी, आपके बॉसेस, आपके कलीग जो हैं आपके तावन में रहेंगे। फिर व्यूअर कुछ देर पहले जो थे एरीज वाले थे, उन जॉब से जो रिलेटेड हैं काफ़ी टेंशन का शिकार थे। कुछ उनकी ऐसी प्रॉब्लम्स बन चुकी हैं कि उनकी जॉब के मसाइल काफ़ी ज़्यादा हो गए थे और ओवरलोडेड ओवर थिंकिंग होना पड़ा इन्हें। तो व्यूअर इस सिचुएशन से इनकी जो जान छूटने वाली है। आप लोगों के लिए अक्टूबर का महीना स्पेशली 2 अक्टूबर, 4 अक्टूबर, 9 अक्टूबर, 18 अक्टूबर और 23 अक्टूबर ये बहुत बेस्ट डे हैं आप लोगों के लिए। फुल ऑफ पावर, फुल ऑफ एनर्जी, आपके कारोबार, काम और आपके रिलेशनशिप में बहुत आला किरदार अदा करेगी। फिर व्यूअर ये ऐसा वक्त होगा कि आप अपनी ज़ात को बेहतर करने के लिए काफ़ी कुछ कर सकते हैं। कुछ लोग जो हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव चीज़ें खरीद सकते हैं। फिर कुछ लोग हेल्थ को मेंटेन करने के लिए डॉक्टर के पास चेकअप करवा सकते हैं। फिर व्यूअर कुछ लोग जिम ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसी एक्टिविटीज़ में आप काफ़ी आगे आगे रहेंगे क्योंकि अक्टूबर का महीना जो है इसमें जो प्लानिटरी पोजीशन है वो आपको इंस्पायर करेगी कि अपनी पर्सनैलिटी की ग्रोथ अच्छी की जाए, अपने आप को देखा जाए, अपनी जो है पर्सनल जो आपकी विशेज़ हैं उनके हवाले से आप लोगों को अच्छी न्यूज़ मिलने के चांसेस हैं। फिर व्यूअर आप अपनी पर्सनल जो है फीलिंग वो भी शेयर करते नज़र आते हैं, अपने लिए अच्छी चीज़ें खरीदते नज़र आते हैं। ऑल ओवर ये जो अक्टूबर का महीना है ना एरीज के लिए इनकी ज़ाती लाइफ और कारोबारी लाइफ पे बहुत अच्छे असरार डालेगा। फिर व्यूअर अगर फैमिली की बात की जाए, आप लोगों की जो है घरेलू लाइफ की बात की जाए तो उसमें आप लोगों को अच्छे असरात मिलने के चांस हैं। आपकी फैमिली लाइफ बेहतर से बेहतर होती जाएगी। जो लोग अनमैरिड हैं उनके लिए एक
नई उम्मीद, नया जज्बा पैदा होगा। आप लोगों को अच्छे रिश्ते मिलने के चांसेस बन जाएंगे। आप लोगों के दोस्तियां जो हैं वो रिश्तेदारी में बदलने के चांसेस हैं। फिर भी वीनस की कंडीशन अच्छी होने की वजह से 18 तक आप लोगों को अच्छे रिश्ते मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं और लव मैरिज के चांसेस 70% बढ़ जाते हैं जब एरीज की प्लानिटरी पोजीशन इस तरह की अच्छी हो। फिर व्यूअर इस महीने में, अक्टूबर के महीने में थोड़ी बहुत आप जो है एग्रेशन दिखा सकते हैं, अनापरस्त हो सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के काम कारोबार जो हैं उनकी टेंशन दूर होगी, मेंटली रिलैक्स होंगे। फिर व्यूअर इस दौरान आप लोगों के मूड स्विंग हो सकते हैं, प्राउडी हो सकते हैं और ये चीज़ जो है आपके थोड़े बहुत तल्लुकात जो है वो उनमें अनबन पैदा कर सकती है। इसलिए आप लोगों ने बात करते वक्त, स्पेशली फैमिली में बात करते वक्त, बड़ों से बात करते वक्त, अपनी लवर से बात करते वक्त आपने बिल्कुल ध्यान रखना है, कुछ भी एग्रेशन नहीं दिखाना, नहीं तो इससे थोड़ी बहुत अनबन के खदशात भी पैदा हो सकते हैं। एरीज आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है, वो ये कि ये जो अक्टूबर में आपकी प्लानिटरी पोजीशन होने जा रही है ये लॉन्ग टर्म होगी। आपको इसके फ़ायदे ही फ़ायदे नज़र आएंगे। ये ऑलमोस्ट 2024 तक आपकी ऐसी सिचुएशन रहेगी और ये डे बाय डे इसमें अच्छी पॉजिटिव एनर्जी आने की वजह से आपके काम कारोबार बढ़ेंगे, फलेंगे, फूलेंगे। इसके अलावा आप लोगों के तल्लुकात बहुत बेहतर होने जा रहे हैं, माशरे में आप लोगों का एक स्टेटस बन जाएगा। फिर भी ये जो अक्टूबर का महीना है इसमें आप लोगों के स्टार में जिसकी बर्थ चार्ट में सन की पोजीशन A1 होगी उन लोगों की लाइफ टोटली चेंज होने के चांसेस हैं। व्यूअर ये सब जो है अच्छी एनर्जी आप लोगों के जो है बर्थ चार्ट में अगर किसी की प्रॉब्लम है या कोई आप लोगों का कोई मसला है तो आप हमें कमेंट्स में बताइएगा, हम आपको फ्री में जवाब देंगे। तो व्यूअर ये थी बुर्ज एरीज वालों की अक्टूबर की रीडिंग। तो नेक्स्ट हमारा बुर्ज है